अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी हाँ नाजरीन, मैं एहतिशाम निज़ामी कासमी। दोस्तों, इस वक्त एक बहुत अहम ख़बर से आपको आगाह किया जा रहा है। नाजरीन, भारत की मशहूर व मारूफ शख्सियत मारूफ आलिम दीन दाई इस्लाम हज़रत मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब ने जेल से एक बहुत ही अहम और बहुत ख़ास ख़त जारी किया है। बहुत ज़रूरी ख़त लिखा है हम सब लोगों के नाम। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को देखें। हज़रत ने अपने ख़त में क्या लिखा है, हम आपके साथ इसको शेयर करने की कोशिश कर रहे हैं। नाज़रीन, आपको बताएं कि मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब तब्दीली मज़हब के मामले में जेल के अंदर बंद है और वो कैद व बंद की ज़िंदगी गुजार रहे हैं और उम्र कैद की सज़ा काट रहे हैं। आप सबसे गुजारिश है कि उनके लिए भी दुआ फरमाए, अल्लाह ताला उन्हें रिहाई के असबाब मुहैया फरमाए। अल्लाह ताला मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब और उनके तमाम दीगर साथियों को रिहाई के असबाब मुहैया फरमाए, आमीन। आइए दोस्तों, देखते हैं उन्होंने इस ख़त में क्या लिखा है। आपको ये भी बताएं कि आज 2 रमज़ान है, 28 शाबान को उन्होंने ये ख़त जारी किया था। आज हमें ये ख़त मौसूल हुआ है जो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। आइए दोस्तों, देखते हैं ख़त में क्या लिखा हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मेरे प्यारे बच्चों, घर वालों, अजीज़ों, अहले ख़ानदान, दोस्तों, रुफ़क़ाए गरामी, अहले ताल्लुक़, हमारे इदारों के असातिज़ा और तलबाए अज़ीज़, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। करीम रब के हुजूर दुआ है कि वो हमें और आपको दारैन में आफ़ियत से रखे। मैं किस ज़बान से अपने रब का शुक्रिया अदा करूँ कि इस हक़ीर की सारी नाअहलियों और हक़ तलफ़ियों और कोताहियों के बावजूद इस हक़ीर के बड़े और छोटे आखिरी दर्जे में हो, किसी को नज़रअंदाज करते हुए मोहब्बत और वालिहाना ताल्लुक़ रखते हैं। मेरा गुमान ही नहीं बल्कि यकीन है कि लिवजहिल्लाह अहले ख़ानदान और रुफ़क़ा का ऐसा ताल्लुक़ और मोहब्बत बहुत कम लोगों को नसीब होता है। इस ताल्लुक़ और वालिहाना लिवजहिल्लाह मोहब्बत का हक़ समझते हुए आज जेल की सलाख़ों और 7 तालों से ये आजिज़ कुछ ज़रूरी गुजारिशात लेकर इस उम्मीद के साथ ये सतरें लिख रहा है कि मेरी इन गुजारिशात को हमेशा से भी ज़्यादा अपने इस मोहब्बत करने वाले खैर खाह का हक़ समझकर जी जान से अमल करेंगे। करीम रब का कितना बड़ा करम है कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह माह मुबारक अपनी तमाम रहमतों, बरकतों और नूरानियत के साथ साया फगन होने वाला है। ये माह करीम रब अपने बंदों और ख़ासकर हम कम हिम्मतों, काहिलों और थोड़े किए पर ज़्यादा की उम्मीद लगाने वालों के लिए अपनी अता, करम, अजर व सवाब और नेकियां लूटने की बम्पर सेल के तौर पर अता फरमाया है। मेरी दरख्वास्त है कि हम सब मिलकर करीम रब की अता और बख्शिश के ज़बरदस्त सीज़न की कद्र करते हुए इस बार माह मुबारक अपनी ज़िंदगी का खासल ख़ास तारीख़ी और ज़िंदगी में एक मुस्बत तब्दीली का संग मील रमज़ान बना ले। इसके लिए फ़िक्रमंद होकर अभी से कमर कस कर कोशिश करें कि माह मुबारक का एक लम्हा भी ज़ाय ना होने पाए। इसके लिए घर में इसका तज़किरा शुरू करें और घर में आपस में खुशी में इसका चर्चा हो जाए कि करीम रब ने हम पर करम किया कि जूदो अता का जश्न रमज़ान आ रहा है। इसके लिए हो सके तो आज ही 2 रकात सलातुत तौबा और सलातुश शुक्र पढ़कर सच्चे दिल से तौबा करें कि करीम रब, हम तो गुनाहों में लथपथ गंदे हैं, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा कर हमें माह मुबारक के मुक़द्दस और अता के जश्न शाही से पूरा फ़ायदा उठाने के लायक बना दीजिए और हमें रमज़ान के रोज़े, क़ियाम और तिलावत और सब आमाल को कमा हक़्क़हू करने की तौफ़ीक़ अता फरमा दे। और ये दुआ जो हदीस पाक में आई है, जो रमज़ान के लिए सहाबा को सिखाते थे, आप याद भी कर ले और इसको मामूल भी बना ले। अल्लाहुम्मा सल्लिमनी लि रमज़ाना व सल्लिम रमज़ान ली व तसल्लमहु मिन्नी मुतक़ब्बला। ए अल्लाह, रमज़ान के लिए मुझे सलामती अता फरमा और रमज़ान को मेरे लिए सलामती का महीना बना और इस महीने में किए जाने वाले आमाल कबूल फरमा, आमीन। हमारा एक बड़ा मर्ज़ जिसकी वजह से हमारी नेकियां और इबादात बेरूह हैं, बेनियती है, इस बार अज़्म करें कि इस बार हम सभी लोग माह मुबारक के तमाम आमाल, रोज़े, तिलावत, तराबीह, क़ियामुल लैल, सहरी और इफ्तार और सदका व खैरात और ज़िक्र, हर काम खूब इस्तिहज़ार के साथ सिर्फ़ और सिर्फ अपने प्यारे अल्लाह को खुश करने के लिए करेंगे और रोज़ा, तिलावत, नमाज, इफ्तार और सदका व खैरात, ज़िक्र, तस्बीहात करने से पहले 1 साअत रुक कर अपने दिल से सवाल करेंगे कि हम ये काम क्यों कर रहे हैं।
پھر اس کا جواب زبان سے نہیں بلکہ دل کے استحضار کے ساتھ کہ آج یہ روزہ، یہ تلاوت، یہ سحری افطار، صدقہ و خیرات، ذکر و درود صرف اور صرف اپنے کریم محبوب رب کو راضی کرنے کے لیے کر رہے ہیں۔ یہ مہینہ صرف اور صرف قرآن مجید کا جشن شاہی ہے، تو پورے گھر میں، مسجدوں میں، مدرسوں میں قرآن مجید کی تلاوت، یاد کرنے، سننے سنانے، اس کا مذاکرہ اور درس قرآن کا دورہ کرنے کی کوشش کریں کہ کریم رب کے یہاں ہم اپنے رب کی مرضی کے مطابق ماہ مبارک کا جشن قرآنی ہونا ثابت کر سکے۔ اس بار صرف خالی تلاوت کا اہتمام نہ ہو بلکہ یہ طے کر لے کہ کم از کم ایک بار قرآن مجید ترجمے کے ساتھ بھی پڑھیں گے۔ اگر پڑھنے پر قادر نہ ہو تو آڈیو سے توجہ کے ساتھ سنیں گے، اور پڑھنے اور سننے سے پہلے دل و دماغ کو حاضر کر کے اس استحضار کے ساتھ ترجمہ پڑھیں اور سنیں کہ میرے کریم رب اور محبوب رب کا نامہ محبوب میرے لیے آیا ہے۔ یہ ماہ مبارک جس کی سب سے بڑی عبادت روزہ ہے اور جس کا مقصد پرہیزگار بنانا ہے، میرے عزیزو، پرہیز میں ایجابی سے زیادہ سلبی امر شامل ہے کہ کچھ کرنے سے زیادہ گناہ اور نافرمانیوں سے رکنا زیادہ اہم ہے۔ ذرا دیر کر کے غور کر کے اپنی اس زندگی کا محاسبہ کریں کہ ہمارے اندر کون کون سی روحانی بیماریاں اور گناہوں کی عادتیں ہیں، ان کی فہرست بنا کر انہیں چھوڑنے کی ٹھان لے۔ کم از کم اس کا عزم کرے کہ ماہ مبارک میں تو ہم ضرور باز رہیں گے، خصوصاً جھوٹ، غیبت اور چغلی تو ہرگز نہیں کریں گے، ہر طرح کے حرام سے بچنے کی کوشش کریں گے، خصوصاً اگر خدا نخواستہ مال مشتبہ یا حرام ہو تو کسی سے قرض لے کر اس بار آخری درجے میں احتیاط کریں گے۔ پورے گھر کے لوگوں، بڑوں اور بچوں کو بٹھا کر ایک نظام الاوقات اور قرآن مجید اور تسبیحات کا ایک نصاب طے کریں کہ انشاءاللہ روزانہ اتنی تلاوت اور اتنی تسبیحات ضرور پڑھیں گے۔ اس کے علاوہ کوشش کریں اور موقع تلاش کریں کہ ہم روزے داروں کے روزے کے افطار کا موقع مل جائے، اس خیال کے ساتھ کہ ہمارا روزہ تو اس لائق نہیں کہ وہ قبول ہو جائے، روزہ افطار کے واسطے سے مقبول روزے کا ثواب مل جائے گا۔ ماہ مبارک میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت تیز آندھی سے بھی زیادہ ہو جاتی تھی۔ ہم بھی اس کا اہتمام کریں، ہم بھی اس سنت پہ قربان ہونے کی کوشش کریں اور گھر میں اس کا ماحول بنائیں کہ گھر کا ہر فرد ایک سے بڑھ کر ایک اپنی ذاتی رقم سے ایسے صدقہ و خیرات کرے کہ ایک ہاتھ سے صدقہ کرے تو دوسرے کو خبر نہ ہو۔ تہجد میں طویل دعا کا اہتمام ہو کہ دنیا کے لوگوں کی ہدایت اور امت محمدیہ کو دعوت پر کھڑا ہونے اور عالم اسلام کے مسائل کے لیے اور اپنے خاندان اور فردن افراد کی دین و دنیا کی عافیت اور خیر کی دعا کا اہتمام کرے۔ عید کی تیاری اگر ماہ مبارک سے پہلے نہ کی ہو تو آخری عشرے سے پہلے کر لے، تاکہ آخری عشرے کو زیادہ سے زیادہ عبادت اور شب قدر کی عبادت کے لیے فارغ کیا جا سکے، جو سب سے زیادہ اہم ہے کہ کچھ دیر بیٹھ کر خصوصی طور پر اور یوں دن رات کریم رب کی ریت کے ذروں اور بارش کے قطروں سے زیادہ برسنے والے انعامات، احسانات کو یاد کر کے شکر کا اہتمام کرے۔ پریشانیاں اور مشکلیں در مشکلیں جو انعامات کے مقابلے میں نہ کے برابر ہیں، دراصل وہ تو خاص عطا ہے اور ہمیں کم وقت میں زیادہ نوازنے کے لیے ہے۔ ان کی شکایت کرنے کے بجائے ان میں اپنے لیے خیر تلاش کرے۔ ماہ مبارک میں اپنے رب سے ساری زندگی کے مسائل بھی حل کروا لے اور ساری ضرورتیں اور دعائیں منوا لے۔ امید ہے ان باتوں کا اہتمام کریں گے تو انشاءاللہ یہ رمضان ہمارا تاریخی بن جائے گا۔ والسلام، دعا حضرت مولانا کلیم صدیقی صاحب۔ ناظرین، آپ نے اس خط کو سن لیا ہے، دیکھ لیا ہے، آپ اس تعلق سے کیا کہیں گے؟ کمنٹ میں اپنی رائے ضرور پیش کیجیے گا۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، رمضان المبارک کی قدر کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آپ سب لوگ اس ویڈیو کے کمنٹ میں ایک دعائیہ جملہ ضرور لکھیں اور اس کو شیئر کرتے جائیں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔